अस्सलामुअलैकुम इन्फो फैक्ट्स के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अर्तुग़रुल गाज़ी कौन थे और आज उनकी शख्सियत दुनिया को इतना क्यों मुतासिर कर रही है? यह सवाल बहुत ही पेचीदा और नाजुक है, क्योंकि अर्तुग़रुल गाज़ी का ज़िक्र तारीख़ी पन्नों में कम ही मिलता है। और उसकी वजह यह है कि सल्तनत उस्मानिया के ख़ात्मे के बाद काफ़ी उनकी मालूमात भस्म हो चुकी थी, जबकि कम ही ऐसे मुअर्रिख़ थे जिन्होंने सल्तनत उस्मानिया की तारीख़ पर तबसरे किए थे। आइए जानते हैं कि अर्तुग़रुल गाज़ी कौन थे। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आपने हमारे चैनल इन्फो फैक्ट्स को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक बआसानी पहुंच सके। और इस छोटी सी गुजारिश से आपका कुछ जाएगा तो नहीं, बल्कि आप इससे मज़ीद मालूमात हासिल कर सकेंगे और हमें भी इससे अच्छी सपोर्ट मिल सकेगी, जिसकी वजह से हम मज़ीद बेहतर काम कर सकेंगे। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, उस्मानी रिवायात के मुताबिक अर्तुग़रुल गाज़ी सल्तनत उस्मानिया के बानी उस्मान गाज़ी अव्वल के वालिद थे। उनका असल नाम अर्तुग़रुल था। अर्तुग़रुल असल में तुर्की ज़बान का लफ्ज़ है, जो दो लफ्ज़ों अर और तुग़रुल से मिलकर बना है। अर के माना आदमी, सिपाही या हीरो के हैं, और जबकि तुग़रुल के माना अकाबी परिंदे के हैं, जो मजबूत शिकारी परिंदा के नाम से मशहूर है। इसलिए अर्तुग़रुल नाम अगर किसी आदमी के लिए इस्तेमाल होता है तो उसकी माना बनती है बहादुर सिपाही या शिकारी हीरो वगैरह। सरदार सुलेमान शाह के बेटे अर्तुग़रुल गाज़ी सल्तनत उस्मानिया के बानी उस्मान गाज़ी अव्वल के वालिद मोहतरम थे और काई कबीले के सरदार थे, जो कि तकरीबन 2000 ख़ीमों से मुश्तमल था। उनकी विलादत 1191 ईस्वी बताया जाता है, जबकि सन वफ़ात 1281 ईस्वी बताई जाती है और मदफन अनातोलिया के शहर सोगोत में वाक़े है। अर्तुग़रुल गाज़ी एक बहादुर, निडर, बेखौफ, अक्लमंद, दिलेर, ईमानदार और बारोब सिपाही थे। वो सारी ज़िंदगी सल्जो की सल्तनत के वफ़ादार रहे। सुल्तान अलाउद्दीन कैकोबाद अव्वल ने अर्तुग़रुल गाज़ी की खिदमात से मुतासिर होकर उनको सोगोत और उसके नवा में वाक़ दूसरे शहर बतौर जागीर दे दिए थे और साथ ही सरदार आला का ओहदा भी दिया था। उसके बाद आसपास के तमाम तुर्क कबाइल उनके मातहत आ गए थे। तारीख़ की किताबों में अर्तुग़रुल की ज़िंदगी के अहवाल और उनकी सरगर्मियों से मुताल्लिक़ पुख्ता मालूमात नहीं मिलती। अलबत्ता उनके बेटे उस्मान अव्वल के ढाले हुए सिक्कों से तारीख़ी तौर पर उनके वजूद की तस्दीक होती है। उस्मान गाज़ी ने जब सल्तनत संभाली थी तो उनके सिक्के बनाए गए थे, जिन पर ये अल्फाज जारी करदा बराए उस्मान वलद अर्तुग़रुल भी शामिल थे। उन सिक्कों में उस्मान अव्वल ने अपने वालिद का नाम अर्तुग़रुल नक्श करवाया था। तारीख़ दानों को उनके हालात ज़िंदगी के हवाले से उन लोगों की कहानियों पर इन्हिसार करना पड़ा जो उनकी वफ़ात के 100 साल बाद सल्तनत उस्मानिया में मकबूल हुई। उन लोगों की दास्तानों की दुरुस्तगी पर भी कई तरह के शुबहात ज़ाहिर किए जाते हैं। उस्मानी रिवायात के मुताबिक अर्तुग़रुल अपने वालिद सुलेमान शाह की वफ़ात के बाद अपने रफ़्क़ा और अपने अजीज़ों को लेकर सलाजकाए रूम के पास गए और उनसे ज़मीन का मुतालबा किया। चुनाचे उन्होंने सोगोत की ज़मीन अर्तुग़रुल के हवाले कर दी, जो इस ज़माने में बाज़ंतीनी सल्तनत की सरहद पर वाक़ था, और अर्तुग़रुल को इसका सरदार भी मुकर्रर कर दिया। बादअज़ां उस सरज़मीन पर कुछ ऐसे वाक़यात पेश आए जो आगे चलकर सल्तनत उस्मानिया की बुनियाद का सबब बने। इस्लाम की सरबुलंदी की खातिर अर्तुग़रुल और दीगर उस्मानी सलातीन की मुजाहिदाना सरगर्मियों की बिना पर उमूमन उनके नाम के साथ गाज़ी का लक़ब लगाया जाता है। अर्तुग़रुल गाज़ी उम्र भर सल्जो की सल्तनत के वफ़ादार रहे, लेकिन उनकी ज़िंदगी के आखिरी अय्याम में सल्जो की सल्तनत अपनी आखिरी सांसें ले रही थी और मंगोल सल्तनत ने पूरे अनातोलिया, जो इस वक्त मौजूदा तुर्की के नाम से मशहूर है, पर कब्ज़ा कर लिया था, जो उनके लिए सख्त तशवीश का बास था। और उनकी आरज़ू थी कि एक अजीम इस्लामी सल्तनत का क़याम अमल में आए। चुनाचे अर्तुग़रुल के सबसे छोटे बेटे गाज़ी उस्मान अव्वल ने उनका ये ख्वाब पूरा किया और एक अजीमुल शान सल्तनत उस्मानिया की बुनियाद रखी, जो कारनामे अर्तुग़रुल गाज़ी ने सरअंजाम दिए हैं,
شاید ہی کسی دوسرے مسلم سپہ سالار نے سر انجام دیے ہوں۔ ارطغرل کا اناطولیہ۔ ارطغرل غازی کا اناطولیہ 13ویں صدی کا اناطولیہ تھا۔ اس وقت کے ایک مورخ لکھتے ہیں، جس اناطولیہ میں یہ ترک قبائل پہنچے تھے وہاں بہت عرصے سے کئی نسلوں اور مذاہب کے لوگ آباد تھے، جن میں یہودی، آرمینیائی، کرد، یونانی اور عرب شامل تھے۔ اس علاقے کے مغرب میں ماضی کے مقابلے میں بہت کمزور بازنطینی سلطنت تھی، جس کا اختیار اچھے دنوں میں اناطولیہ سے ہوتا ہوا شام تک تھا، اور مشرق میں سلجوق جو اپنے آپ کو رومی سلجوق کہتے تھے۔ 13ویں صدی کے وسط میں منگولوں کے ہاتھوں شکست نے سلجوقوں کو کمزور کر دیا اور وہ منگولوں کو نذرانے دینے پر مجبور ہو گئے تھے۔ ماضی کی دو طاقتور حکومتوں کا اختیار ان کی سرحدوں کے درمیان واقع غیر یقینی صورتحال کے اس علاقے میں نہ ہونے کے برابر تھا۔ لیکن یہ صرف جنگجوؤں کی آماج گاہ نہیں تھا۔ مہم جوئی کرنے والوں کے علاوہ یہاں وہ لوگ بھی تھے جن کے پاس جانے کے لیے کوئی اور جگہ نہ تھی۔ ایک مورخ فرنٹیئر کے اس علاقے کی جہاں سلطنت عثمانیہ کی بنیاد رکھی گئی، وہ بتاتے ہیں کہ اس علاقے میں خانہ بدوشوں، نیم خانہ بدوشوں، لٹیروں، فوجی مہمات کے شوقینوں، مختلف پس منظر والے غلاموں، درویشوں، راہبوں اور بکھری ہوئی آبادیوں کے دورے کرتے پادریوں، پناہ کی تلاش میں نکلے ہوئے بے گھر کسانوں، شہر والوں، سکون اور مقدس مقامات کی متلاشی بے چین روحوں، سرپرستی کے متلاشی مسلمان اساتذہ اور خطرات سے نہ ڈرنے والے تاجروں کی گزرگاہوں کے جال بچھے ہوئے تھے۔ مزید لکھتے ہیں کہ اس بد انتظامی والے علاقے کی خاص بات مسلمان درویشوں کی موجودگی تھی۔ مسیحی راہبوں کی طرح وہ بھی ہر وقت سفر میں رہتے یا پھر اپنے پیروکاروں کے درمیان قیام کرتے، اور ان کی زندگی روایات کا حصہ بن گئی، اور یوں درویش اپنے کام کو سر انجام دیتے ہوئے کافی فائدہ اٹھانے میں کامیاب رہے۔ مورخ لکھتے ہیں کہ ترک خانہ بدوش جب اناطولیہ آئے تو صوفی بزرگ بھی ان کے ساتھ ہی آ گئے، جس پر طاقتور سلجوق حکمرانوں کو کوئی اعتراض نہیں تھا، کیونکہ وہ ان صوفیوں کی لوگوں میں مقبولیت کی وجہ سے اپنے علاقوں سے نکل جانے پر خوش تھے۔ اس عمل میں کچھ مسیحی ہلاک اور اپنا علاقہ چھوڑ کر جانے پر مجبور ہوئے، لیکن زیادہ تر اپنی جگہ پر رہے۔ کچھ نے اسلام بھی قبول کر لیا۔ کچھ ترک صوفی سلسلے مسیحی مذہبی مقامات میں بھی داخل ہوئے، جہاں مسیحی اور مسلمان ساتھ ساتھ ایک ہی جگہ پر عبادت کرتے نظر آتے تھے۔ ارطغرل کا مزار۔ سوگوت کے علاقے جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ ارطغرل کو سلجوق سلطان سے ملا تھا، میں ارطغرل کے نام کی ایک چھوٹی سی مسجد اور ایک مزار ہے جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ ارطغرل کے بیٹے نے ان کے لیے بنائی، اور پھر جس میں عثمان کے بیٹے ارحان نے اضافہ کیا۔ کہا جاتا ہے کہ اس مسجد اور مزار پر اتنی بار کام ہوا ہے کہ اس کی پہلی تعمیر سے کوئی نشانی نہیں بچی، اس لیے کسی عمارت کے بارے میں پورے اعتبار سے نہیں کہا جا سکتا کہ وہ عثمان کے دور کی ہے۔ ارطغرل غازی کی عمر وفات کے وقت 90 سال سے زیادہ تھی۔ یہ بات تاریخی کتب میں مشہور ہے کہ ارطغرل غازی کی وفات کائی قبیلے کی سرداری اپنے بیٹے عثمان غازی اول کے سپرد کرنے کے بعد ہوئی۔ یہ بات بھی ذہن نشین کر لیں کہ ارطغرل غازی کی وفات پر مورخین کے بہت سے اختلافات بھی ہیں۔ چند مورخین یہ لکھتے ہیں کہ ان کی وفات 1281 یا 1282 عیسوی میں ہوئی تھی، جبکہ بعض کا یہ خیال بھی ہے کہ ان کی وفات 1288 عیسوی یا 1299 عیسوی میں ہوئی تھی۔ واللہ عالم۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ایسے بہادر اور ابن العربی جیسے صوفیہ اکرام کا سایہ ہمارے سروں پر قائم و دائم رکھے اور ان کی مغفرت عطا فرمائے۔ دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور اگر آپ اس کے بارے میں مزید معلومات جانتے ہیں تو کمنٹ میں ضرور آگاہ کیجیے تاکہ ہمارے علم میں بھی مزید اضافہ ہو سکے۔ معزز ناظرین، اب آپ ہماری ویڈیوز فیس بک پیج انفو فیکٹس پر بھی دیکھ سکتے ہیں، جس کی لنک ڈسکرپشن میں دی گئی ہے۔ مزید ایسی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ شکریہ۔